बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सेहत ज़िंदगी में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सलाह। नाज़रीन, आपका हमारा साथ हफ्ते के 3 दिन होता है, मंगल बुध जुमेरात, और इन तीनों दिनों में हमारी ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश होती है कि उन तमाम टॉपिक्स को शामिल किया जाए गुफ्तगू में, या उन पर बात की जाए ज़्यादा से ज़्यादा जो इस वक्त बीमारियाँ हम देख रहे हैं हमारे माशरे में तेज़ी से डेवलप हो रही हैं। उनकी कॉजेज़ क्या हैं, रीज़न्स क्या हैं, क्या वजूहात हैं, उन वजूहात को हम किस तरह से कम कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं, या फिर हमें उनके हवाले से कितना कंसर्न रहना है, इस पर हम फोकस करते हैं। और बेसिक पर्पस हमारा यही होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट कर सकें कि हमारे माशरे में बीमारियों का फैलाव कम हो सके, हमारी डेली रूटीन बैलेंस हो सके, हमारी डाइटरी हैबिट्स जो हैं वो चेंज हो सकें। और साथ ही साथ जब हम एक हेल्दी लाइफस्टाइल को अपनाने की बात करते हैं, एक अच्छी तंदुरुस्त ज़िंदगी गुजारने की बात करते हैं, तो यकीनन हमें अपनी जो डेली लाइफस्टाइल है, जो डेली रूटीन है, डेली प्रैक्टिसेस हैं, उनको चेंज भी करना है। उनमें बहुत सारे एसेंशियल्स को सामने रखते हुए उनको अपनाना है, और साथ ही साथ बहुत सी ऐसी चीज़ें जो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह है उन्हें अपनी रूटीन से बाहर निकालना है। कैसे निकाल सकते हैं, ये वो तरीक़ेकार होता है जो हमारे एक्सपर्ट हमें एडवाइस करते हैं, बताते हैं और समझाते हैं कि हमारे लिए क्यों ज़रूरी है कि हम एक हेल्दी लाइफस्टाइल को अपनाएं और एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। लेकिन कुछ ऐसी बीमारियां जो बज़ाहिर हमें ऐसा जो है वो फील नहीं करा रही होती, या हमारी डेली रूटीन को उस तरह से ख़राब नहीं कर रही होती, हमारे जो वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा होता है उसको कहीं ना कहीं तंग नहीं कर रही होती, पिंच नहीं कर रही होती, लेकिन साइलेंटली हमारी बॉडी के अंदर खामोशी से कहीं ना कहीं ऐसी रद्दोबदल कर रही होती हैं, कहीं ना कहीं ऐसी चेंजिंग्स डेवलप कर रही होती हैं कि जिससे आने वाले वक्त में हमें बड़ा नुकसान जो है वो फेस करना पड़ता है। ऐसी बीमारियां जो हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे, जिन्हें दिल की बीमारियां भी कहा जाता है। दिल की बीमारियां यकीनन ये आहिस्ता आहिस्ता हमारी बॉडी में चेंजिंग्स डेवलप कर रही होती हैं, आहिस्ता आहिस्ता हमारी बॉडी में साइलेंटली वर्क कर रही होती हैं, और फिर अचानक से हम सुनते हैं कि फ़लाँ बंदे को हार्ट अटैक हो गया, फ़लाँ बंदे का हार्ट फेलियर हो गया, उसके कार्डियक अरेस्ट की वजह से उसकी डेथ हो गई। इन सब के पीछे क्या कॉजेज़ एंड रीजंस हैं, या फिर ये यूं ही अचानक से सामने आती हैं, एकदम से अटैक करती हैं? अगर ऐसा है तो हमें क्या करना है, और अगर ये जो है वो डेली बेसिस पे जो बहुत आहिस्ता आहिस्ता वर्कआउट करते हुए फिर एकदम से इतनी मेजर जो है वो डिज़ीज़ के तौर पर सामने आ जाती है कि फिर इलाज मुश्किल हो जाता है, या फिर एक इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है। बहुत सारे कॉजेज़, बहुत सारे रीज़न्स, बहुत सारे ऐसे साइंस एंड सिम्टम्स हम डिस्कस करेंगे जो कि हमें आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे होते हैं, हम उसको इग्नोर कर रहे होते हैं, हम उसके ऊपर कॉन्शियस नहीं होते हैं। उन साइंस एंड सिम्टम्स पर आज इन डिटेल बात करेंगे कि जिससे ये जान सकते हैं हम कि अगर हमारी जो है वो बॉडी के अंदर ये अलामात ज़ाहिर हो रही हैं, तो कहीं ना कहीं हमें थोड़ा सा जो है वो ये ध्यान रखना है कि हम कहीं दिल की बीमारी में मुब्तला तो नहीं हो रहे, कहीं ऐसा ख़दशा तो नहीं कि हमें जो है ये अमराज़े कल्ब की तरफ लेके जा रही है ये चीज़, ये अलामत। उन साइंस एंड सिम्टम्स को भी जानेंगे, साथ ही साथ इसके डायग्नोसिस को कैसे यकीनी बनाया जा सकता है, तशख़ीस कैसे की जाती है कि आया ये दिल की बीमारियां हैं या नहीं, उस प्रोसीजर को भी जानेंगे। और फिर जब ये चीज़ कंफर्म हो जाती है कि एक इंसान को दिल की बीमारी है, वो इमराज़ कल्ब में मुब्तला है, जो कि मुख्तलिफ़ अक़साम के, उसमें भी बहुत सारी टाइप्स हैं, उसमें भी बहुत सारी अक़साम ऐसी हैं कि जिनके हवाले से हम जान भी सकते हैं, शऊर भी उजागर कर सकते हैं और बात भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ जब इलाज आता है, जब ट्रीटमेंट आता है, जब मेडिकेशन स्टार्ट हो जाती है, और ये मरीज़ को एडवाइस किया जाता है डॉक्टर्स की जानिब से कि ये मेडिसिन लाइफ टाइम चलेगी, वहाँ क्यों मरीज़ इग्नोरेंस का शिकार होता है, या फिर वो इन चीज़ों को निगलेक्ट क्यों करता है, क्यों इन पर तवज्जो नहीं देता, उन रीज़न्स को भी जानेंगे। और साथ ही साथ कुछ सर्जिकल प्रोसीजर्स के हवाले से भी बात करेंगे कि अगर सर्जरी एडवाइस की जाती है तो क्या यही वाहिद और आखिरी ऑप्शन है, या इसके अलावा दीगर ऑप्शंस भी हैं, ये हम जानेंगे। हमारे साथ जो आज हमारे एक्सपर्ट मौजूद होंगे उनका तारुफ भी कराएंगे, गुफ्तगू का आगाज़ भी करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे भी कहेंगे कि लाइव प्रोग्राम है, आप भी लाइव पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, दिल की बीमारियों के हवाले से कुछ जानना चाहें, कुछ पूछना चाहें, अपना कोई पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करना चाहें तो ज़रूर कीजिए। वो लोग जो देखते हैं कि अगर उनके ख़ानदान में मौरूसी तौर पे ये बीमारी मौजूद है तो फिर उन्हें कितना ख्याल रखना है, वो किस तरह से अपना और अपने घर वालों का ख्याल रख सकते हैं ताकि वो कहीं दिल की बीमारी में मुब्तला ना हो जाए, कितना कंसर्न रहना है उसके हवाले से भी जान सकते हैं। 05123212000 05123212003 ये दोनों टेलीफोन लाइन नंबर्स हैं। इस वक्त ये नंबर टेलीफोन जो है टेलीविज़न पर भी आप देख सकते हैं, स्क्रीन पर मौजूद है।
कॉल करें, पार्टिसिपेट करें और जाने दिल की बीमारियों के हवाले से जो जानना चाहें। कार्डियोलॉजिस्ट आज हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर सलमान वहीद साहब, वेलकम करना चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। जैसे मैंने कहा कि आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की जाने बढ़ रहे हैं और इसके हवाले से जानना बहुत ज़रूरी है कि क्यों हमारे माशरे में दिल की बीमारियां बहुत तेज़ी से डेवलप हो रही हैं। बिलखुसूस ये यकीनन अलार्मिंग है हम सब के लिए कि नौजवानों में आए रोज़ हमें नज़र आता है, सुनने को मिलता है कि फ़लाँ शख्स को दिल की बीमारी होगी, फ़लाँ शख्स जो है वो हार्ट अटैक या कार्डियक अरेस्ट की वजह से इस दुनिया से चला गया। आखिर ये क्यों इतनी बढ़ती जा रही है? जी बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का। सबसे पहले तो बहुत अच्छा मतलब आपका क्वेश्चन है। आई एग्री कि मतलब दिल की बीमारियां वक्त के साथ वी आर सीइंग मोर एंड मोर, और उसकी प्राइमरी रीज़न वक्त के साथ मतलब टाइम के साथ रिस्क फैक्टर्स का ज़्यादा से ज़्यादा होना, और हमारी डाइट में जैसे जैसे प्रॉबली लोगों की बाइंग पावर ज़्यादा हो रही है, जैसे जैसे आप देख रहे हैं चेन्स यहाँ पे आ रहे हैं, मैकडॉनल्ड्स हो गया, सारी चीज़ें, दिल की बीमारियां भी बढ़ रही हैं। इसके अलावा ओबेसिटी, यानी कि आप एक फैक्टर जो है वो हमारी डाइट को दे रहे हैं कि डाइट की वजह से जो चेंजेस आ रही हैं। जी एब्सोल्युटली, क्योंकि डाइट जो है दिल की बीमारी तो करती है, लेकिन उससे पहले डाइट आपका हाई ब्लड प्रेशर कॉज करने में, डायबिटीज़ कॉज करने में, ओबेसिटी या वेट गेन, वो सारी चीज़ें कॉज करने में बहुत मेजर रोल प्ले करती है, एंड दैट इवेंचुअली लीड्स टू हार्ट डिजीज़। डाइट के अलावा लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी आई थिंक इज़ वन ऑफ द बिग थिंग्स। तो फिजिकल एक्टिविटी, और वही बात जो बच्चे पेरेंट्स में देखते हैं वही फॉलो करते हैं। Exactly ऐसे ही। बाहर के मुल्कों में थिंग्स आर अ लिटिल डिफरेंट, क्योंकि लोग ज़्यादा, नॉट दैट दिल की बीमारियां बाहर के मुल्कों में नहीं हैं, इट्स इवन मोर कॉमन, क्योंकि वहाँ पे बाइंग पावर ज़्यादा है, जंक फूड का यूज़ ज़्यादा है, लेकिन ये है कि एटलीस्ट लाइफ स्टाइल आई हैव सीन कि वहाँ पे लोग ज़्यादा एक्टिव हैं, बच्चे स्पोर्ट्स में अर्ली ऑन इन्वॉल्व हैं, जो कि यहाँ पे रेगुलर एक्सरसाइज का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे एग्री डॉक्टर साहब। अब हम जब ये बात करते हैं कि हमारा जो लाइफस्टाइल है वो सेडेंटरी होता चला जा रहा है, हम उसमें बहुत ज़्यादा खो चुके हैं, हमें नहीं पता कि एक रूटीन को बैलेंस करना है, अपनी डाइट को बैलेंस करना है, ये तो एक जानिब बात आ गई। डॉक्टर साहब वो अफराद जो पहले से ही किसी मर्ज़ में मुब्तला हैं, जैसे डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है या फिर ब्लड प्रेशर का इशू है, उनके लिए कितनी एहतियात ज़रूरी है और वो कितना ज़्यादा जो है उनके लिए ख़दशात भी हैं कि कितनी परसेंटेज ज़्यादा डेवलप होती चली जा रही है कि वो भी अमराज़ क़ल्ब में मुब्तला हो जाए? जी बिल्कुल। देखें, इवन मेरे पास जो क्लिनिक में पेशेंट्स आते हैं कभी कभी 30 ईयर ओल्ड, राइट, दे डोंट हैव एनी मेडिकल प्रॉब्लम, लेकिन वो आते हैं जस्ट फॉर अ रेगुलर इवैल्यूएशन, तो उनको दे डोंट हैव एनी अदर मेडिकल हिस्ट्री, लेकिन उनको भी गाइड करना एट दैट स्टेज हमारी एज अ फिजिशियन रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हेल्दी लाइफस्टाइल इज समथिंग दैट यू रियली नीड टू फॉलो। उसमें डाइट है, एक्टिविटी है, एक्सरसाइज, ऑल दीज थिंग्स, वेट कंट्रोल, ऑल दीज थिंग्स। लेकिन फिर जिस लोगों को मतलब हर बंदे के लिए, चाहे उसको कोई बीमारी है या नहीं, दीज आर वेरी बेसिक थिंग्स दैट यू नीड टू फॉलो। लेकिन फिर जिसको डायबिटीज़ है, जिसको हाई ब्लड प्रेशर है, जो ऑलरेडी जिसको और मेडिकल प्रॉब्लम है, स्ट्रोक की हिस्ट्री है और कोई इस तरह कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ है, उनको तो ऑब्वियसली यू नीड टू बी एक्स्ट्रा केयरफुल, तो उनको ज़्यादा स्ट्रिक्ट लाइफस्टाइल फॉलो करना है। ठीक, डॉक्टर साहब ये भी हमें बताइए, क्या ये जेनेटिकली होने के भी ज़्यादा चांसेस हैं? अगर वालिदैन में से या फोर फादर्स में से किसी को दिल की बीमारी है तो कितने % चांसेस है कि आने वाली नस्ल में ये बीमारी मुंतकिल हो? जी परसेंट तो आई डोंट नो इफ़ आई नो द एग्जैक्ट परसेंट, लेकिन फैमिली हिस्ट्री इज़ अ बिग थिंग। जिसकी फैमिली हिस्ट्री इन जनरल इट्स ऑल अबाउट प्री मेच्योर CAD है कि नहीं। प्री मेच्योर हम इसको कहते हैं कि अगर आपके जो पेरेंट्स, फर्स्ट डिग्री रिलेटिव्स, पेरेंट्स या बहन भाई, माँ बाप बहन भाई, उनमें से अगर मर्द हजरात हैं उनको 55 से कम और औरतों को 65 से कम में कार्डियक डिजीज, कॉर्नी आर्टरी डिजीज डेवलप हुई है, तो आपका रिस्क ज़्यादा है। सो दैट इज़ एक्चुअली फैमिली हिस्ट्री। इवेंचुअली लॉट ऑफ पीपल एंड अप डेवलपिंग कॉर्नी डिजीज़। अगर आपके पेरेंट्स को 80 ईयर ओल्ड थे उस वक्त कॉर्नी आर्टरी डिजीज डेवलप हुई है, तो मे बी इट्स नॉट अ रिस्क फैक्टर, लेकिन अर्ली प्री मेच्योर डिजीज अर्ली ऑन डेवलप हुई है, तो इसका मतलब है कि आपकी फैमिली हिस्ट्री है, यू नीड टू बी एक्स्ट्रा केयरफुल। सही। तो फिर उस केयर में हमें क्या क्या करना है वो तो हम आपसे जानेंगे। ज़रा थोड़े से साइंस एंड सिम्टम्स हम जान लेते हैं। नॉर्मली हमें यही सुनने में मिलता है कि अगर कार्डियक डिजीज़ है या फॉर इंस्टेंस हमें हार्ट अटैक हो रहा है तो फिर लेफ़्ट बाजू में पेन होगी या जॉ लाइन में पेन होगी, वो बढ़ते बढ़ते जो है वो बर्दाश्त के काबिल नहीं रहेगा। क्या इसके अलावा भी कोई साइलेंट अलामात भी होती हैं? देखिए, कार्डियोवास्कुलर डिजीज़, ऐसे तो कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ बहुत ब्रॉड है, राइट। उसमें
جو ہمارا فوکس ہے آج وہ کارونری آرٹری ڈیزیز ہے. کارونری آرٹری ڈیزیز مطلب آپ کی خون کی شریانیں جو دل کے مسل کو خون سپلائی کرتی ہیں ان میں تنگی یا نیروئنگ یا بلاکیج. کارونری آرٹری ڈیزیز کے سائن یا سمٹمز بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کارونری آرٹری ڈیزیز کس ٹائپ کی ہے, رائٹ. اگر آپ کو 70% بلاکیج ہے, یوزلی بلاکیجز اسٹارٹ ہوتی ہیں in your 30s, mid 30s, early 40s, most people start to develop some degree of coronary artery disease. اس میں آپ کی blockages 20% stenosis ہے, 20% narrowing, 30, it will slowly progress with time. جیسے جیسے آپ کی ایج زیادہ ہوگی, اگر آپ کے رسک فیکٹرز بھی کنٹرول نہیں ہیں تو it will even be more progressive. جی, تو اس میں یہ ہے کہ جیسے جیسے وہ بلاکیج زیادہ ہوگی 60%, 70%, 80%, تو آپ کو سمٹمس ڈیولپ ہونا اسٹارٹ ہوں گے. سمٹمس میں چیسٹ پریشر, اٹ مے ناٹ نیسسریلی بی چیسٹ پین, لیکن چیسٹ پریشر, ٹائٹنس, جیسے بوجھ, سینے پہ بوجھ, بائیں بازو میں درد یا بوجھ یا کبھی کبھی نمنس, ٹنگلنگ, یہ زیادہ سمٹمز آپ کی, یا کبھی کبھی جبڑے میں, نیک میں پین, درد, بوجھ, ٹائٹنس, کھچاؤ سا. ایکزرشن سے آپ واک کریں گے, ایکٹیویٹی کریں گے, ایکسرسائز کریں گے, آپ کو سمٹمس شروع ہوں گے, آپ ریسٹ کریں گے, آپ سے یہ سمٹم چلے جائیں گے. اس کو ہم کہتے ہیں اسٹیبل انجائنا. انجائنا ہے لیکن اسٹیبل ہے, آپ کے سمٹم اسٹیبل ہیں فار اے لانگ ٹائم. آپ فار ایگزامپل اٹ از ڈفرنٹ فار ڈفرنٹ پیپل, لیکن آپ کو اس طرح ہو رہے ہیں کہ آپ آدھے کلومیٹر واک کرتے ہو, اس کے بعد آپ کو یہ سمٹمس ڈیولپ ہوتے ہیں, آپ ریسٹ کرتے ہو, آپ کے سمٹم تھوڑی دیر میں صحیح ہو جاتے ہیں, آپ دوبارہ آدھا کلومیٹر واک کرتے ہو, آپ کو دوبارہ یہ سمٹم ڈیولپ ہوں گے. اٹس یوزلی پریڈکٹیبل. ٹھیک ہے, تو یہ انجائنا کے سمٹمز ہیں. یا ایموشنل اسٹریس کی سیٹنگ میں, ایموشنل اسٹریس کی سیٹنگ میں بھی آپ کو یہی سملر انجائنا سمٹم ہوں گے. یہ سائن ہے کہ آپ کی بلاکیج ڈیولپ ہو رہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہمارے یہاں بہت سارے اگر مرد حضرات کی بات کی جائے تو ذرا تھوڑا سا دیکھا گیا ہے کہ وہ ہائپر ایکٹیو ہوتے ہیں یا پھر ٹینشن زیادہ لے لیتے ہیں, تھوڑے سے جو ہیں وہ ڈپریسڈ بھی نظر آتے ہیں. غصے کا آ جانا اور غصہ بہت زیادہ تیز آنا, پھر اس کے بعد بھی کبھی نہ کبھی یہ علامات شو ہوتی ہیں, تو کیا یہ بھی کہیں نہ کہیں جو ہے دل کی بیماری کا اشارہ ہے؟ جی بالکل, کیونکہ مطلب ایموشنل اسٹریس ہے نا, تو ایموشنل اسٹریس میں بھی آپ کو انجائنا کے سمٹم کرتے ہیں. اگر آپ کو کارونری آرٹری ڈیزیز ہے اور آپ کی اسٹینوسس یا بلاکیج یا نیروئنگ یا تنگی اگر وہ ٹائٹ ہے 70% سے زیادہ ہے, فار موسٹ پیپل اٹ ول کاز سمٹمس. تو ایموشنل اسٹریس یا ایکزرشن, ایکسرسائز کے ساتھ. صحیح. تو لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں غصہ آیا تو پھر ہم آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے, یا پھر برداشت نہیں ہو رہی, باڈی میں اتنی پین ہونا شروع ہو گئی, بازو جو ہے وہ جس طرح سے ہم کہہ رہے ہیں سن ہو جانا. تو ان لوگوں کو بھی چاہیے کیا وہ ریگولر چیک اپ کرائیں, یا پھر سال میں ایک دفعہ ضرور ڈاکٹر سے رابطہ کریں, کسی کارڈیولوجسٹ سے رابطہ کر لیں کہ آیا مجھے دل کی طرف تو نہیں جا رہی یہ بیماری, یا پھر جس طرح سے میں ریئیکٹ کرتا ہوں یا جس طرح سے میرا روٹین ہے اس میں چینجنگ کی ضرورت ہے؟ جی, ایک چیز جو انفارچونیٹلی ہمارے ہاں اتنا کامن نہیں ہے وہ ریگولر چیک اپ. انفارچونیٹلی پرائمری کیئر سیٹ اپ اتنا اچھا نہیں ہے, ریگولر چیک اپ نہیں ہے. ریگولر چیک اپ میں تو اگر کسی ینگ پیشنٹ کو دیکھتا ہوں تو میں اسے ایڈوائز کرتا ہوں, اگر اف یو آر ان یور 20s ایون, اگر آپ 20, 25, 28 ایئر اولڈ ہو تو آپ کے ایوری 5 ایئرس, اگر آپ کو کوئی بیماری نہیں ہے, آپ ہیلدی ہو, ایوری 5 ایئر, کیونکہ ڈائبٹیز اتنا کامن ہے, ہائی بلڈ پریشر اتنا کامن ہے کہ آپ کو بلڈ پریشر اسکریننگ, ڈائبٹیز اسکریننگ, لپڈ پینل یا کولیسٹرول لیول چیک اپ اور بیسک لیبس ایوری 5 ایئرس. پھر جیسے جیسے آپ کی ایج زیادہ ہو رہی ہے یا اگر آپ کو کوئی بیماری ہے یا آپ کو کوئی علامات ہیں جیسے آپ نے بتایا جن کو غصے کے ساتھ سمٹمز آنا, تو obviously in that case absolutely you need to be checked. بالکل ایسا ہی. ڈاکٹر صاحب یہ کہا جاتا ہے کہ جن کو شوگر یا ڈائبٹیز ہے تو ان کے اندر جو ہے یہ سائلنٹلی ہوتا ہے, اگر ہارٹ ایشو ہو رہا ہے تو انہیں کوئی علامات محسوس نہیں ہوتی, ان کے لیے کتنا کنسرن رہنا ضروری ہے؟ دیکھیں ان جنرل زیادہ تر لوگوں میں ایون ڈسپائٹ ڈائبٹیز آپ کو کوئی نہ کوئی سمٹمز ہوتے ہیں. کلاسک سمٹم نہیں ہوتے, جیسے میں نے کہا کہ کلاسک سمٹم یہ ہیں یا ٹپیکل سمٹم یہ ہیں کہ ایکزرشن کے ساتھ علامات, ریسٹ کے ساتھ ریلیفڈ, یا ایموشنل اسٹریس کے ساتھ علامات, ریسٹ کے ساتھ ریلیفڈ. اور ٹپیکل سمٹم یہ بھی ہیں کہ چیسٹ پین, پریشر, ٹائٹنس یا ایکزرشنل ڈسنیا, ایکسرسائز کے ساتھ آپ کو شارٹنس آف بریتھ. لیکن جو ڈائبیٹک ہوتے ہیں ان کو لیفٹ سائڈڈ پین کے بجائے کبھی کبھی آپ رائٹ سائڈڈ پین دیکھیں گے, کبھی کبھی اسٹمک میں, ایپیگیسٹرک ایریا, معدے کے ایریا میں پین ہونا یا اس طرح, یا کبھی کبھی ریئرلی ہم دیکھتے ہیں کہ جو لانگ اسٹینڈنگ ڈائبٹیز ہے, بہت عرصے سے پورلی کنٹرول ڈائبٹیز ہے, ان کا HbA1c بہت اوپر ہے, شوگر لیول بہت اوپر ہے, پورلی کنٹرول ہے, تو ان میں آپ کبھی کبھی دیکھتے ہیں کہ وہ سائلنٹ MI کے ساتھ آتے ہیں یا کچھ کسی اور طریقے سے پریزنٹ ہوں گے. شوگر لیول ان کا 500 سے اوپر, DK جسے ہم کہتے ہیں, شوگر لیول بہت اوپر ہوگا, یا اس طرح کی کسی اور چیز کے ساتھ پریزنٹ ہوں گے, اینڈ ایٹ دیٹ ٹائم
آن ورک اپ ہم دیکھیں گے کہ ان کی EKG میں میجر اب نارمیلٹیز ہیں یا ان کے بلڈ کے ٹیسٹ اب نارمل آئے. صحیح. ڈاکٹر صاحب اسی ڈسکشن کو ہم کنٹینیو کریں گے, مزید بھی ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے کہ دل کی بیماریوں کا علاج, میڈیکیشن کیا ہے اور سرجیکل پروسیجرز کب جو ہیں وہ فالو کرنے چاہیے, کیا یہی وہ آخری آپشن ہے یا اس کے علاوہ دیگر آپشنز موجود ہیں, جانیں گے ڈاکٹر صاحب سے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو پروگرام ان پر. پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. دل کی مختلف بیماریاں, ان کے علاج اور وجوہات ہم جان رہے ہیں, ساتھ ہی ساتھ یہ بھی جاننے کی کوشش کریں کہ ڈیلی بیسس پہ ہمیں اپنی روٹین کو کیسے بیلنس کرنا ہے اور یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم ایک ہیلدی لائف سٹائل اپنا سکیں. آپ بھی لائف پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, کال کریں اور ڈاکٹر صاحب سے جانیں اگر دل کی بیماریوں کے حوالے سے کچھ پوچھنا چاہیں, کوئی اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہیں یا پھر جاننا چاہیں کہ آپ ایک ہیلدی روٹین کیسے اپنا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بریک پہ جانے سے پہلے جو ہم بات کر رہے تھے, ہم نے کہا تھا کہ ہم اسی کو تھوڑا کنٹینیو کریں گے. ایک جانب تو ہم نے یہ بات کی کہ جو اسٹیبل ڈیزیزز ہیں, جو وقت کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر چینجنگز ڈیولپ ہو رہی ہیں یا کچھ علامات ہم محسوس کریں. دوسری جانب وہ بیماریاں جو اچانک سے ڈائگنوز ہوتی ہیں, یعنی کہ ہارٹ اٹیک ہوا اور اس کے بعد ایک انسان کو یہ تشخیص ہو گئی کہ اسے ہارٹ ایشو ہے یا یہ کارڈیک اریسٹ کی طرف جا رہا ہے, اس کو ایک ہارٹ اٹیک ہو چکا ہے. یہ ذرا ہارٹ اٹیک کی علامات اور فوری طور پر اس کی کیا میڈیکیشن کی جاتی ہے, ہمیں اس حوالے سے بھی. ٹھیک ہے جی, جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کرے تھے انجائنا. ٹھیک ہے, انجائنا زیادہ اسٹیبل ڈیزیز ہے, ایگزرشن ریلیٹڈ سمٹمز ہوتے ہیں, آپ اسٹاپ کرتے ہو تو سمٹم ریلیو ہو جاتے ہیں. لیکن اس وقت امپورٹنٹ ہے کہ آپ کا ورک اپ ہو, آپ کی ڈائگنوسس ہو, آپ کی ٹریٹمنٹ ہو. ہارٹ اٹیک جو ہوتے ہیں ڈفرینٹ قسم کے ہارٹ اٹیک میں بھی پھر بہت ٹائپس ہیں, کس قسم کے ہارٹ اٹیک ہیں. کچھ ہارٹ اٹیک اس طرح ہوتے ہیں, ہارٹ اٹیک ایک تو یہ ہوتا ہے کہ سڈن ہوتا ہے, آپ کی یوزلی انڈر لائن کچھ کسی ڈگری کی بلاکیج ہوتی ہے کارنی آرٹریز میں, آپ کی خون کی شریانوں میں کچھ نیروئنگ ہوتی ہے, کبھی کبھی 20% بلاکیج ہوتی ہے جس کی کوئی علامات نہیں ہوں گی, کیونکہ یوزلی علامات 70% سے زیادہ اگر بلاکیج ہو تب اسٹارٹ ہوتی ہیں. کبھی کبھی 20-30% مائلڈ بلاکیج ہوگی جس کا آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا, اور وہ سڈنلی وہاں پہ اسے ہم کہتے ہیں پلیگ رپچر, وہ بلاکیج یا پلیگ یا کولیسٹرول پلیگ جو رپچر ہوگا. ہاں, سم ٹائم وہ آرٹری کو کمپلیٹلی شٹ ڈاؤن بلاک کر دے گا, 100% بلاک. وہ اس کو ہم کہتے ہیں ST ایلیویشن MI, دیٹ از وہ جو ہے قسم کا سب سے سیویئر قسم کا ہارٹ اٹیک ہے. یا پھر دوسرا اس طرح کی سچویشن ہوگی کہ آرٹری آپ کی کمپلیٹ بلاک نہیں ہوگی لیکن آپ کی لیومن سڈنلی اگر پہلے 20-30% تھی وہ پلیگ رپچر سے 90, 95, 99 ڈیپینڈز ان ڈفرینٹ پیپل نیرو ہو جائے گی, لیکن پھر بھی خون اس میں چل رہا ہوگا. دونوں ہارٹ اٹیک کی علامات یہ ہیں کہ آپ کو ریسٹ پہ سمٹمز ہوں, کہ آپ کو سڈنلی کبھی کبھی پیپل ویک اپ فرام سلیپ ود دوز سمٹمز, کبھی کبھی وہ آرام سے ٹی وی دیکھ رہے ہوں گے, ریلیکس بیٹھے ہوں گے اور سڈنلی ان کو اسی طرح کے سمٹمز ہوں گے. چیسٹ پین ہوگا, کبھی کبھی سویٹنگ, ٹھنڈے پسینے آنا, دل خراب ہونا, اور سینے میں درد, بازو میں درد, سانس کا مسئلہ. اگر بہت سیریس ہارٹ اٹیک ہے جس کو جو 100% بلاکیج کرتا ہے تو کبھی کبھی اس میں آپ بے ہوش ہونا یا پیس آؤٹ یا سنکپی ہونا, بے ہوش ہونا بھی ہو سکتا ہے کیونکہ وہ ایریتھمیاز کاز کرتے ہیں. آپ کا ہارٹ ریدم اس طرح ہو جائے گا یا کارڈک اریسٹ کاز کرتا ہے, ایونچولی ایریتھمیاز کاز کارڈک اریسٹ. تو یہ اس طرح کی اگر کوئی علامات ہے تو دیٹ از اے ریئل سیریس پرابلم. لیکن ڈاکٹر صاحب جیسے اگر ہم کہتے ہیں کہ فوری طور پر جو گھر میں موجود افراد ہیں, جو مریض ہے اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہی جانتا ہے, لیکن ایسا بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ کچھ لوگ یہ بھانپ لیتے ہیں کہ یہ ہارٹ اٹیک کی طرف جا رہا ہے یا اس کو اٹیک ہونے والا ہے, اس کو اٹیک ہو رہا ہے, فوری طور پر اس کو ایمرجنسی میں لے جایا جائے. ایمرجنسی میں لے جانے سے پہلے بھی کیا کوئی ٹریٹمنٹ کیا جا سکتا ہے گھر پہ رہتے ہوئے؟ جی بالکل. دیکھیں جن کو آلریڈی دل کی بیماری ہے ان کو تھوڑی سی نالج ہوتی ہے, رائٹ. ان کو ہم لوگوں نے ایڈوائز کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنے ساتھ دوائی رکھیں, اینجیوسیڈ جسے کہتے ہیں, یا نائٹروگلسرین, تو وہ زبان کے نیچے رکھ لینا, یا نائٹرو اسپرے ہوتا ہے, اسپرے کر لیا, جو کہ آرٹری کو آپ تھوڑی ڈائلیٹ کر لیتا ہے اور تھوڑا بہت خون کی روانی تھوڑی امپروو ہو جاتی ہے. یا پھر اس کے علاوہ ایسپرین یا لوپرین, ایسکارٹ کے نام سے ہوتی ہے پاکستان میں, لوپرین کے نام سے, ایسپرین کی 4 گولیاں جو کہ 300 ملی گرام بن جاتی ہے, 75 اگر کی ٹیبلٹ ہے, ٹوٹل 300 ملی گرام ایسپرین آپ نے لے لی, اور نائٹروگلسرین ٹانگ کے نیچے رکھ لی. جن لوگوں کو جو لوگ یہ ان دوائیوں پہ نہیں ہیں ان کے لیے آبویسلی ڈیفیکلٹ ہے کیونکہ اویلیبلٹی, یا کبھی کبھی اور فیملی ممبرس گھر میں ان میڈیسن پہ ہوں, تو آپ ایٹ لیسٹ یہ چیز کر سکتے ہو, but at the same time calling ambulance. It's a bad idea to drive to the hospital in that situation. تو calling ambulance اور ایمبولینس کے ذریعے, کیونکہ ایمبولینس آپ کا جو ایمبولینس کا اسٹاف ہے, جو EMTs ہیں, وہ بھی ان کا بھی تھوڑا سا نالج ہے, وہ آپ کو اور چیزیں ECG وہ کر سکتے ہیں. فوری طور پر ہاسپٹل لے کر جانا مریض کو بہت ضروری ہے. اب مریض اسپتال پہنچ گیا ہے,
وہاں کس طرح سے ڈائگنوسس کیا جاتا ہے, اور پھر پوسٹ ہارٹ اٹیک جو ٹریٹمنٹس ہیں ہمیں اس کے حوالے سے بھی بتائیں. ٹھیک ہے, تو اس میں دیکھیں وہی بات جیسے میں نے شروع میں کہا کہ 2 قسم کے ہارٹ اٹیک ہیں. ایک کو جس کو ہم ایس ٹی ایلیویشن مائیکارڈین انفارکشن یا اسٹیمی کہتے ہیں, اس کے لیے ڈفرینٹ ہاسپٹلس میں, ہمارے ہاسپٹل میں شفا میں تو ان پرٹیکولر, باہر کے ملکوں میں بھی اور شفا میں بھی اس طرح سسٹم ہے کہ ایک پروٹوکال ہے. اس میں گول آپ کا یہ ہوتا ہے کہ جتنا جلدی آپ آرٹری کو اوپن کرو, اس خون کی شریان جو بند ہوئی ہے اس کو اوپن کرو, اتنا امپورٹنٹ ہے. بالکل. اس کا گول ہوتا ہے 90 منٹس کے اندر, اس کو کہتے ہیں ہم ڈور ٹو بلون ٹائم. آپ ای آر کے ڈور پہ آ گئے, اس سے لے کے بلون سے ہم آرٹری کو اوپن کرنا 90, اٹ شوڈ بی ڈن ود ان 90 منٹس. اس کے بعد جتنا پرولونگ ہوگا the sooner the better. اگر 30 منٹس 45 منٹس میں آپ کرتے ہو ایون بیٹر, لیکن اس کے بعد جتنا پرولونگ ہوگا it will cause more and more myocardial damage. آپ کا جو دل کا مسل ہے وہ ڈیمیج ہو رہا ہے, اور وہ یوزلی ڈیمیج irreversible ہے. آپ کا مسل ڈیمیج ہو رہا ہے تو آپ کا ہارٹ کا پمپ ویک ہو رہا ہے. تو ایک تو وہ ہو گیا. تو اس میں یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کا ای آر سے کیتھ لیب ایکٹیویشن ہوتی ہے. اگر سب سے پہلے ای سی جی ہوتی ہے, ای سی جی نیڈس ٹو بی ڈن ایز سون ایز پیشنٹ کم ٹو دی ای آر. چیسٹ پین کے پیشنٹ میں ہم ای سی جی فرسٹ تھنگ ای سی جی از ڈن. ای سی جی ہوتی ہیں, لیبز ہوتے ہیں. ای سی جی میں اگر وہ والا ڈینجرس والا ہارٹ اٹیک آیا ہے تو اس کے لیے آن کال کارڈیولوجسٹ کو کال کی جاتی ہے. اگر ہمیں لگتا ہے کہ اس پیشنٹ کو اسی وقت کیتھ لیب جانا چاہیے اینجیوگرافی اینجیوپلاسٹی کے لیے, تو اس کو ہم کیتھ لیب لے کے جاتے ہیں. اس کے علاوہ ای آر میں ان دا مین ٹائم دے گیٹ سم میڈیکیشنس, بلڈ تھنرز ان کو ملتے ہیں, کچھ اور میڈیکیشنز ملتی ہیں, ہارٹ مانیٹر پہ ہوتے ہیں. تھنگز آر ویری ویری کلوزلی مانیٹرڈ. پھر کیتھ لیب میں ان کو لے جا کے ان کی اینجیوگرافی کی, اور اگر اسٹینٹ کی ضرورت ہے اسٹینٹ ڈالا, یا ڈپینڈز آن واٹ وی سی ایٹ دیٹ ٹائم. ٹھیک ہو گیا سچویشن. یہ وہ سیریس والا اٹیک, کیونکہ 100% آرٹری بلاکڈ ہے تو دل کو خون نہیں مل رہا, the sooner you open the better. دوسرا ہارٹ اٹیک جس کو ہم نان ایس ٹی ایلیویشن مائیکارڈین انفارکشن کہتے ہیں, not that it is not bad, وہ بھی ہارٹ اٹیک ہے, وہ بھی میجر کمپلیکیشنز کرتا ہے, لیکن اس میں ہمیں تھوڑا سا ٹائم پریشر اتنا زیادہ نہیں ہوتا. اس میں بھی کیئر انیشیل وہی ہے, آپ کی ای سی جی ہوتی ہے, آپ کے بلڈ ٹیسٹ ہوتے ہیں, آپ کو خون پتلا کرنے والی دوائیوں پہ ڈالا جاتا ہے, کیونکہ میکینزم وہی ہے, وہاں بھی بلڈ کلاٹ ہے, لیکن آپ کی آرٹری میں بلڈ فلو کر رہا ہوتا ہے. اور پھر ڈپینڈ کرتا ہے, اگر آپ کو اس طرح کی دوائیوں پہ اسٹارٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کی چیسٹ پین ختم ہو جائے, کیونکہ چیسٹ پین اگر کنٹینیو ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بلاکیج زیادہ سگنیفیکنٹ ہے, آپ کا دل کا مسل ڈیمیج ہو رہا ہے. اگر چیسٹ پین ریزالو ہو جاتی ہے تو دیٹس اے گڈ سائن, دیٹ مینس کہ آپ کے پاس ٹائم ہے, آپ اینجیوگرافی کے لیے ویٹ کر سکتے ہو. اگر میڈل آف دا نائٹ پیشنٹ پریزنٹ ہوا ہے, اس کا نان ایس ٹی ایلیویشن مائیکارڈین انفارکشن ہے جس کے لیے ہم ویٹ کر سکتے ہیں, اور چیسٹ پین فری ہے, تو یوزلی ان دا مارننگ ہم لوگ اینجیوگرافی پلان کرتے ہیں. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ ساتھ جب میڈیکیشن پر ایک مریض کو رکھا جاتا ہے کہ آپ نے یہ میڈیسن لائف ٹائم لینی ہے, اب آپ کے لیے ضروری ہے, لیکن مریض ہم نے یہ دیکھا کہ انہیں لگتا ہے کہ شاید یہ میرے ساتھ دھوکہ کیا جا رہا ہے, مجھے پرہیز کا کہا جا رہا ہے, مجھے روٹین بیلنس کرنے کا کہا جا رہا ہے. اگر مرد حضرات کی بات کی جائے تو اسموکنگ کو اوائڈ کرنے کا کہا جا رہا ہے, یا پھر کم جو ہے وہ چکنائی والے کھانا کھانے کو کہا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں مجھے کچھ نہیں ہوا, میں نے یہ میڈیسن لینی. یہ مریض کے لیے کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے؟ یہ اتنا خطرناک ہے کہ ہارٹ اٹیک سے زیادہ خطرناک ہے. دیکھیں ہارٹ اٹیک جب ہوتا ہے نا, آپ کی جن لوگوں کی 90% فار ایگزامپل بلاکیج ہوتی ہے, اگر ہم اس میں اسٹینٹ نہیں ڈالتے تو 90% بلاکیج آپ کو پھر بھی 10% سے تھوڑا بہت بلڈ مل رہا ہے, رائٹ. لیکن اگر آپ نے اسٹینٹ ڈال دیا, جو کہ گڈ ہے, بہتر ہے, رائٹ, کیونکہ آرٹری کو اوپن کرنا, فلو امپروو کرنا, اور اس کے بعد اسٹینٹ کے بعد اگر کسی نے دوائیاں چھوڑ دی تو وہ اس سے زیادہ میجر ہارٹ اٹیک, اس سے بڑا ہارٹ اٹیک کاز کرتا ہے, اور یوزلی دیٹ کین بی لائف تھریٹنگ. تو اگر آپ کا ویدر اینجیوگرافی اینجیوپلاسٹی ہوئی ہے یا نہیں, اگر آپ کو دل کی بیماری ہے, there is no way you can stop medication, absolutely not. Medications یہ نہیں کہ آپ نے شارٹ ٹرم کے لیے کھانی, کچھ ان میں سے اس طرح کی دوائیاں ہوں گی جو شارٹ ٹرم کے لیے ہوں گی, کچھ اس طرح کی دوائیاں ہوں گی آپ نے لائف ٹائم کے لیے کھانی ہے. اگر آپ کی بلاکیج ہے آرٹریز میں, ایون اگر میجر بلاکیج نہیں ہے, 20-30% بلاکیج بھی ہے, تب بھی لوپرین یا ایسپرین یا ایسکارٹ جو ہے وہ آپ نے لائف ٹائم کھانی ہے. اسی طرح کولیسٹرول کی میڈیکیشن اکثر ہم دیکھتے ہیں پیشنٹ کہتے ہیں مجھے کولیسٹرول کی میڈیکیشن کی ضرورت نہیں ہے, میرا کولیسٹرول نارمل ہے. بٹ اٹس ناٹ اباؤٹ نارمل. نارمل ایک نارمل بندے کے لیے نارمل ہے, لیکن جن کو دل کی بیماری ہے ان کا کولیسٹرول ہم نے سگنیفیکنٹلی لوور کرنا ہے فردر. تو ان کو کولیسٹرول کی میڈیسن ریسٹ آف دا لائف چاہیے. وہ کیا کرے گی, وہ آپ کا دوسرے دل کے دورے کا رسک کم کرے گی, آپ کا اسٹروک کا رسک کم کرے گی, آپ کا ٹانگوں میں بلاکیج کا رسک کم کرے گی. ایسپرین فار لائف ٹائم, کولیسٹرول میڈیکیشن فار لائف ٹائم. باقی اس کے علاوہ کچھ اس طرح کی میڈیکیشنز ہوں گی
اب اسٹنٹ اگر ڈلا ہے تو پھر 2 بلڈ تھنرز دیتے ہیں, ایک ایسپرین ہوتی ہے اور ایک اور بلڈ تھنر ہوتا ہے جو یوزلی ہم 1 سال کے لیے دیتے ہیں, اس کے بعد وہ والا اسٹاپ کر دیتے ہیں, ایسپرین لائف ٹائم کے لیے کنٹینیو رکھتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب جیسے میڈیکیشن کا آپ بتا رہے ہیں کہ یہ تو ضروری ہے ہی ہے, لیکن کچھ لوگوں کو جیسے سرجیکل پروسیجرز بھی ریکمینڈ کیے جاتے ہیں اور وہ اس سے دور بھاگ رہے ہوتے ہیں. لیٹس سپوز اگر کسی مریض کو یہ کہا جائے کہ آپ کے لیے بائی پاس ضروری ہے, لیکن وہ کہتے ہیں مجھے ڈر لگ رہا ہے یا مجھے نہیں لگتا کہ یہ ضروری ہے, تو یہ بھی کیا خطرناک علامات تک جا سکتا ہے, یا پھر یہ بھی کارڈیک فیلئر کی جو ہے وہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم خود اس طرف جا رہے ہیں کہ ہمارا دل تو اب بچ گیا تھا لیکن ہم نے خود دیر کر دی. جی بالکل, تو ڈپینڈ کرتا ہے. اگر آپ کی بلاکیج بھی ڈفرینٹ قسم کی نکلتی ہے, رائٹ, جب ہم انجیوگرافی کرتے ہیں تو ڈفرینٹ قسم کی بلاکیجز ہم ایکسپیرینس کرتے ہیں یا آبزرو کرتے ہیں. اس میں کچھ اس طرح کی ہوتی ہیں جن کو ہم اسٹینٹ اس کے لیے بیسٹ آپشن ہوتا ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ کہ بائی پاس ہو سکتا ہے یا نہیں, یا اسٹینٹ ہو سکتا ہے یا نہیں. اٹس اباؤٹ کہ واٹ از دا بیسٹ آپشن. ہاں, کچھ اس طرح کی بلاکیج ہوتی ہیں جس کے لیے اسٹینٹ بیسٹ آپشن ہوتا ہے, کچھ اس طرح کی بلاکیج ہوتی ہیں جن کے لیے اسٹینٹ کیا تو جا سکتا ہے لیکن بائی پاس بہتر آپشن ہوتا ہے. بلاکیج دیکھیں, ہارٹ اٹیک, ہم کیونکہ ہارٹ اٹیک کو ڈسکس کریں, جب ہارٹ اٹیک ہوتا ہے تو بلاکیج کو اوپن کرنا ضروری ہوتا ہے. جب ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا, جن کو اسٹیبل ڈیزیز ہے, اگر اس کی 70% 80% بلاکیج ہے, وہاں پہ سمٹم کنٹرول زیادہ امپورٹنٹ ہے. لیکن ہارٹ اٹیک میں بلاکیج کو اوپن کرنا اٹ از کریٹیکل. تو وہ اوپن کرنے کا ایک طریقہ اسٹینٹ ہے, ایک طریقہ بائی پاس ہے. جہاں پہ اسٹینٹ بہتر ہے وہاں پہ اسٹینٹ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں, جہاں پہ بائی پاس بہتر ہے بائی پاس ریکمینڈ کرتے ہیں. نہ کرنے کا, پھر اسٹینٹ یا بائی پاس نہ کرنے کا نقصان یہ ہے کہ آپ کے دل کے مسل کو وہ پرماننٹلی ڈیمیج کر سکتا ہے. وہ پرماننٹلی ڈیمیج کر دے تو پھر اس کی اپنی انفارچونیٹ لانگ ٹرم کمپلیکیشن ہے دیٹ اسٹے ود یو فار ریسٹ آف یور لائف, اینڈ دیر از نو ریورسبلٹی. پھر اس کے بعد کوئی آپشن بھی نہیں رہتا. اچھا ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے ہم بات کریں کہ دل کے بیماریاں کیوں اتنی تیزی سے ڈیولپ ہو رہی ہیں, کیا ہمارے معاشرے میں بچوں میں بھی یہ بیماریاں دیکھنے میں آ رہی ہیں, یا ٹین ایجرز میں کتنا خطرہ ہوتا ہے, کتنے خدشات ہوتے ہیں کہ وہ بھی ہارٹ ایشوز کی طرف جا سکتے ہیں؟ ٹین ایجرز ان جنرل نہیں, ہارٹ ایشوز تو ہاں ٹھیک ہے, لیکن جب ہم ایتھروسکلیروٹک کورونری آرٹری ڈیزیز کی بات کرتے ہیں جس میں خون کی نالیوں میں تنگی کی بات ہے, تو وہ ٹین ایجرز میں I mean you may see one case in a million or something, لیکن ٹین ایجرز میں آپ نہیں دیکھتے. لیکن آفٹر ایج 30s you start to see, اور 30s 35 36 میں نے بہت ہارٹ اٹیک ٹریٹ بھی کیے. کنٹینیو کرتے ہیں, کالر ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جی, کیا حال جی, ٹھیک ہو جناب؟ الحمدللہ. کیا پوچھنا چاہیں گے؟ جی میں وزیر آباد تو بول رہا ہوں, دلدار حسین شاہ جی. جی جی فرمائیے. جی میں نا 5 سال ہوئے نے مینوں اٹیک ہویا سی, پوایا سی میں وہ جڑی مین ہے نا جی چھران, جی جی اے دے جی وچ نا اونوں کھولیا سی, انہاں اسٹینڈ پایا سی. ٹھیک ہے. میں جی انہاں صبح 2 گولیاں میں کھانا تے رات نو سر دوسرے دن میں کھانا وا جڑی اپنا نہیں کسٹرول دی, تے ساروں میں کھا کرا کے نہ. ٹھیک ہے, کال پہ ہی رہیے ڈاکٹر صاحب. کچھ پوچھنا چاہیں؟ آپ کا اسٹینٹ کب ڈالا تھا مجھے بتائیں؟ 5 سال پہلے. 5 سال ہو گئے. 5 سال پہلے. اچھا, آپ کا دل کا پمپ کا فنکشن نارمل ہے؟ جی بالکل 50% سر کام کر رہا ہے. اچھا دیکھیں, آئیڈیلی تو وہی بات کہ آپ کے اپنے جو کارڈیولوجسٹ ہیں, کیونکہ ان کو آپ کے ساری چیزوں کا پتہ ہوگا, آپ کو زیادہ اچھا ایڈوائز کریں گے. لیکن 2 دوائیاں جو آپ نے نہیں چھوڑنی, ایک وہ ایسپرین یا ایسکارڈ یا لوپرین, ایک ہی دوائی ہے ایسپرین, اسے ہم کہتے ہیں 75 ملی گرام بیبی ایسپرین, اور دوسری کولیسٹرول کی دوائی جو آپ پوچھ رہے ہیں کہ میں ایک دن چھوڑ کے کھاتا ہوں, میں کھاؤں یا نہ کھاؤں؟ کولیسٹرول کی دوائی ایک دن چھوڑ کے کھاتے ہیں. بیسک سوال یہی تھا. ٹھیک ہے, کولیسٹرول کی دوائی کا کچھ لوگوں کو پٹھوں میں درد ایک کامن کمپلین ہوتی ہے, تو اس کی وجہ سے کبھی کبھی ہم ڈوز اس کی کم کر دیتے ہیں. کبھی کبھی وی میک اٹ ایوری ادر ڈے, ایک دن چھوڑ کے کر لیتے ہیں. کبھی کبھی جو لوگ نہیں ٹالریٹ کر سکتے ان کو ہم ویک میں 1 یا 2 دفعہ بھی یا ڈوز کم کر دی یا ویکر اسٹیٹنز یوز کر دی, تو وہ کر دیتے ہیں. تو اگر آپ کو ایک دن چھوڑ کے کھا رہے ہیں اور آپ کا کولیسٹرول لیول گول پہ ہے, آپ کا ایل ڈی ایل کولیسٹرول جو ہے وہ 70 سے کم ہے, تو اٹ از ریزنیبل. ٹھیک, کھا سکتے ہیں, یعنی کہ ایک دن چھوڑ کے کھا سکتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. مزید بھی ہم جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب سے جانیں. ڈاکٹر صاحب, یہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ میڈیکیشن کو سمجھنا, جو ہمیں پرسکرپشن پہ لکھا گیا ہے اس کو ایز اٹ از فالو کرنا, یقیناً دل کے مریضوں کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے. یہاں پہ مرضی چلانا یا پھر یہ اپنی مرضی سے دوا کا تعین کر لینا, مجھے آج یہ دل نہیں کر رہا, آج میں نے بد پرہیزی کرنی ہے تو چلو 2 دن بعد دوا کھا کے اس کو سیٹل ڈاؤن کر لیں گے, کیا یہ پریکٹسز ٹھیک ہے؟ جی بالکل. دیکھیں دوائیاں دل کی بیماری اس طرح کی ہے نا, کچھ بیماریاں اس طرح ہوتی ہیں کہ اٹ ڈزنٹ کاز
something life threatening suddenly, right? लेकिन दिल की बीमारियां can cause something serious very quick, हाँ? मतलब आपको हार्ट अटैक, दवाइयाँ आपने छोड़ दी हैं, आपको स्टेंट खास तौर पे डला हुआ है, आपने खून पतला करने वाली दवाइयाँ छोड़ दी हैं, तो it can cause life threatening heart attack very quick and very soon. तो दवाइयों को देखिए पहले तो अंडरस्टैंड करना. मैं अपने पेशेंट्स को ये, एक तो जब स्टेंट के बाद हॉस्पिटल से घर जा रहे होते हैं तो उनको उनके साथ बैठ के उनको डिस्कस करना कौन सी दवाइयाँ खून पतला करने की. हाँ, ऑफ्टन आई टेल देम कि हाँ आप और दवाइयाँ अगर मिस हो जाए तो इट्स ओके, एक आध दिन मिस हो जाए तो इट्स ओके, लेकिन दीज टू मेडिकेशंस आपने एब्सोल्युटली हर रोज पाबंदी के साथ खानी. दूसरा, हमारे लोगों में अनफॉर्चुनेटली थोड़ा सा मिसकंसेप्शन है कि दवाइयों के साइड इफेक्ट से लोग डरते हैं. ऑब्वियसली हर चीज का पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है. या दवा के साथ अगर आपको कुछ चीज़ों से मना किया जा रहा है, स्मोकिंग को क्विट करने का कहा जा रहा है, एक्सरसाइज एंड वॉक का एडवाइस किया जा रहा है, तो हम उस चीज़ को भी फॉलो नहीं करते. बिल्कुल हाँ, तो दवाइयाँ ज़रूरी हैं, लेकिन वो सारी चीज़ें, स्मोकिंग इन पर्टिकुलर, ठीक है. डाइट कभी कभी इट्स डिफिकल्ट, हाँ, तो डाइट में भी यू कैन बी अ लिटिल लीनियंट. ऑल्दो मैं सब कभी कभी ये कहता हूँ कि आप हफ्ते में कम से कम 5 दिन स्ट्रिक्ट डाइट प्लान फॉलो करो. मे बी you can have a cheat day 1 day or 2 days, a week. लेकिन 5 days you need to be very strict with your diet. और एक्टिविटी और फिर स्मोकिंग. लेकिन स्मोकिंग एब्सोल्युटली, स्मोकिंग जो लोग स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग ख़त्म करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो अगर आपको हार्ट अटैक हुआ है, आपका स्टेंट डला है, तो आपके स्टेंट के अंदर भी वो ब्लॉकेज कर सकती है, या नई जगह पे आपकी नई ब्लॉकेज भी इट कैन कॉज. इसके अलावा दिल के अलावा मतलब सारा सिस्टम इंटरकनेक्टेड है ना, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, उसमें दिल भी है, दिमाग भी है, स्ट्रोक होना, मिनी स्ट्रोक होना, या टांगों में ब्लॉकेज होना, ये सारी चीजें. तो लेकिन हम इसको इग्नोर करते हैं, हम कहते हैं ठीक है दवा तो खा रहे हैं, थोड़ी बहुत स्मोकिंग भी जारी रख सकते हैं. डॉक्टर साहब कंटिन्यू करते हैं. कॉलर ने हमें ज्वाइन किया, देखते हैं क्या पूछना चाहते हैं. अस्सलाम वालेकुम जी. अस्सलाम वालेकुम मैम, डॉक्टर साहब से बात करनी है. जी डॉक्टर साहब सुन रहे हैं, फरमाइएगा. सर अस्सलाम वालेकुम, बिलाल बात कर रहा हूँ लाहौर से. तो सर मेरे वालिद साहब को हार्ट अटैक हुआ था 2-2.5 साल पहले, माइनर अटैक था. तो उसमें ये था कि वो स्मोकिंग भी करते थे, तो वो उन्होंने छोड़ दी, उसी वक्त से छोड़ दी. 2.5 साल हो गए. तो तब एंजियोप्लास्टी का कहा था, स्टंट का ना, तो तब उनके साइज का स्टंट मतलब मिल नहीं रहा था. बैलून एंजियोप्लास्टी वो की थी, लेकिन स्टंट साइज का मिल नहीं रहा था. तो डॉक्टर साहब ने कहा था कि अगर ये ना भी करवाए ना तो इट्स ओके, अगर मेडिसिन कंटिन्यू रखें तो ठीक है. तो अल्लाह का शुक्र है, तो 2.5 साल 3 साल होने वाले हैं, मतलब ठीक ही है, मेडिसिन चल रही है. तो वो बेटर है क्या? ठीक, अगर उनको कोई अलामात नहीं हो रही. देखिए हार्ट अटैक की मैंने कहा सिचुएशन थोड़ी सी फ़र्क होती है. जहाँ हार्ट अटैक होता है वहाँ पे इन जनरल आपको कुछ ना कुछ करना होता है, आर्टरी को ओपन करना होता है. लेकिन अभी तो उनको 2.5 साल हो गए. उसके अलावा बाकी स्टेंट जो इम्प्रूव करता है वो सिम्टम इम्प्रूव करता है, अलामात इम्प्रूव करता है. अगर वो एक्टिव है, उनको अलामात नहीं होती जी, तो बस ज्यादा चले ना तो सांस चढ़ता है, मतलब सांस, बाकी तो इशू कोई नहीं है. इतना कभी कभार कोई पेन हो जाता है तो हल्का फुल्का. अच्छा. पहले शुरू में 1-8 साल पहले थोड़ा कभी कभार होता था तो एस्पिरिन दे देते थे, बट अब इतना वो नहीं होता. बीपी थोड़ा सा हाई होता है. अच्छा, अभी आपको लग रहा है कि उनकी अलामात आहिस्ता टाइम के साथ आहिस्ता जी काफी अल्हम्दुलिल्लाह नहीं बेहतर हो रही है, मतलब बेहतर है. तो 2.5 साल 3 साल हो गए, मेडिसिन पे है. कहा तो एंजियोप्लास्टी का ही था, लेकिन तब वो साइज नहीं मिला था, उस बैलून एंजियोप्लास्टी की थी. जी. तो मतलब वो स्टंट नहीं डाला था, लेकिन वो मेडिसिन पे ही है. तब से अल्लाह का शुक्र है ठीक ही है जी. तो अगर 2.5 साल हो गए, उस वक्त हार्ट अटैक हुआ था, उस वक्त कुछ नहीं हुआ था. बैलून एंजियोप्लास्टी से भी आर्टरी आपकी थोड़ी ओपन हो जाती है. उसके बाद अब 2.5 साल गुजर गए, अभी उनको अलामात उनकी स्टेबल हैं, तो दवाइयाँ बहुत रीजनेबल हैं. दवाइयाँ बहुत रीजनेबल है. अगर उनको वर्सनिंग सिम्टम्स होते हैं, सिम्टम्स उनके ज़्यादा बढ़ते तो फिर उनकी रीवैल्यूएशन तो ऐसे भी साल में कम से कम एक दफ़ा उन्हें कार्डियोलॉजिस्ट को ज़रूर दिखाना चाहिए. लेकिन अगर सिम्टम उसके स्टेबल हैं तो एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी शायद रीजनेबल है कि आप डिफर कर दें. बिल्कुल, बहुत शुक्रिया बिलाल कॉल करने का. जैसे डॉक्टर साहब हम जान रहे थे, ये जो बच्चों में हम पैदाइशी तौर पर देखते हैं कि दिल में सुराख बच्चों के बताया जाता है कि पैदाइशी तौर पर है, क्या उसको उसी वक्त ट्रीट कराना ज़रूरी है, या फिर ये भी सुनने में आता है कि लेटर ऑन जो है वो अगर बच्चा 5 से 7 साल की एज में हो, या ये आहिस्ता आहिस्ता खुद ख़त्म हो जाएगा? इस हवाले से भी ज़रा गाइड कीजिएगा. पीडियाट्रिक का तो टू बी ऑनेस्ट मुझे इतना आइडिया नहीं है, लेकिन दिल के सुराख भी डिफरेंट किस्म के होते हैं. कुछ दिल के सुराख इस तरह होते हैं, या दिल कंजेनिटल हार्ट डिजीज जो होती है, कुछ इस तरह की होती हैं जिसको अर्ली ऑन करेक्ट करना ज़रूरी होता है. कुछ हम लोग एज एडल्ट कार्डियोलॉजिस्ट हम दिल के सुराख जो देखते हैं, ज़्यादातर हम लोग
एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, दिल के 4 चैम्बर्स होते हैं, ऊपर के 2 जो चैम्बर्स होते हैं उनके दरमियान में सुराख होना, तो वो अर्ली फिक्स करना, अर्ली उसको करेक्ट करना, क्लोज करना अभी बहुत परकोटेनियस प्रोसीजर हैं जो हम कैथेटर बेस्ड प्रोसीजर हैं जिसको हम रिलेटिवली स्ट्रेट फॉरवर्ड उसको करेक्ट करके और अगले दिन पेशेंट्स घर चले जाते हैं एज कम्पेयर टू ओपन हार्ट सर्जरी। लेकिन उससे पहले इस तरह के कोई टेस्ट हम करते हैं कि बहुत लेट तो नहीं हो गया, क्योंकि अगर उसको आप लोगों ने बहुत अरसे के लिए छोड़ा हुआ है तो कुछ इस तरह की रिवर्सिबल चेंजेस आपके हार्ट में डेवलप हो जाती हैं कि उसको क्लोज करने का ज्यादा नुकसान होता है, फायदा नहीं होता। सही। डॉक्टर साहब अभी आपने एक टर्म यूज की ओपन हार्ट सर्जरी, जरा हमें इसके हवाले से बताइएगा ये कितनी कॉम्प्लिकेटेड है और ये नौबत कब आती है? जी, ओपन हार्ट सर्जरी यूजुअली कार्डियक सर्जन्स करते हैं। ओपन हार्ट सर्जरी की बहुत वही बात, बहुत किस टाइप्स हैं, राइट, किस चीज़ के लिए हो रही है। ओपन हार्ट सर्जरी मतलब इज़ अ वेरी ब्रॉड टर्म। ओपन हार्ट सर्जरी में बाईपास भी आ जाता है। ओपन हार्ट सर्जरी में आपकी वाल्व्स की सर्जरी भी आ जाती है, आपको लीकी वाल्व्स हैं या टाइट नैरो स्टेनोटिक वाल्व्स हैं उनकी सर्जरी, या दिल में सुराख होना, इस तरह की चीज़। कभी कभी दिल की गिर्द जो मेम्ब्रेन होती है उसमें फ्लूइड या पानी आ जाना, उसको निकालने के लिए ओपन हार्ट सर्जरी भी होती है, ऑल्दो अभी हम कैथेटर बेस भी वो करते हैं। तो ओपन हार्ट सर्जरी डिपेंड करता है कि आप एक किस चीज़ के लिए हो रही है, और दूसरा आप कैसे हैं, आपका दिल का पंप कैसा है, आपका फंक्शनल स्टेटस, आप कितने एक्टिव हैं, आप कितने हेल्दी हैं टू स्टार्ट विद। अगर आप फ्रेल ओल्ड बंदे हैं तो ऑब्वियसली आपका रिस्क ज़्यादा है। अगर आप यंग रिलेटिवली हेल्दी पेशेंट हैं, आपका दिल का पंप का फंक्शन नॉर्मल है, तो आपका रिस्क कम है। ठीक, यानी कि उसके सक्सेस रेट ज़्यादा होते हैं, लेकिन डिपेंड करते हैं सिचुएशन के हवाले से। सिचुएशन सर्जरी के टाइप पे। अब जरा हम क्योंकि क्लोजिंग के जाने भी बढ़े हैं, तो मैं चाह रही हूँ कि हम ओवरऑल जो है ये मेडिकल प्रोसीजर्स तो जान रहे हैं आपसे, लेकिन हम अपनी रूटीन को कैसे बैलेंस रखें, और साथ ही साथ अगर हम मेडिकेशन पे हैं तो फिर हमें उसके साथ साथ क्या चीज़ें एडवाइस की जाती हैं और कितना ज़रूरी है कि हमने उनको भी फॉलो करना है? जी देखें, इन समरी ना ये कि अगर आपको दिल की बीमारी नहीं है, आप यंग हैं, मेरे ख्याल में 25 ईयर्स के बाद आपको रेगुलर चेकअप विद बेसिक लैब्स एवरी 5 इयर्स आपको करना चाहिए। ये मेल और फीमेल दोनों, मेल और फीमेल बोथ, ठीक है। अगर उस वक्त आपकी स्क्रीनिंग टेस्ट है ना, अगर आपको कोई बीमारी नहीं निकलती, मे बी वी से कि 5 इयर्स, अगर आपको कोई मसला निकलता है हम कहेंगे आप नेक्स्ट ईयर दोबारा कुछ चेक करें, एटलीस्ट वी कैन कीप अ चेक ऑन दोज थिंग्स। सही। अगर आप 40 से ज़्यादा हैं, खास तौर पे मेल में 40 के बाद दिल की बीमारी कॉर्नियल आर्टरी डिजीज जो है डेवलप होना स्टार्ट होती है। फीमेल यूजुअली प्रोटेक्टेड अंटिल 50-55। ठीक, इट डजंट मीन कि फीमेल में हम नहीं देखते, अर्ली ऑन भी देखते हैं, लेकिन इन जनरल ठीक है। इसी तरह मेल में हम 30s में भी देखते हैं। ठीक हो गया। तो आप 40 के बाद फिर आपको ये है कि मे बी इंस्टेड ऑफ एवरी 5 इयर्स एवरी 2 इयर्स और समथिंग। ठीक, कंटिन्यू करते हैं। डॉक्टर साहब एक कॉलर है, कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? कॉल ड्रॉप हो गई, दोबारा कॉल करें और डॉक्टर साहब से जानें कुछ अगर जानना चाहते हैं। जी डॉक्टर साहब। फिर इसके अलावा अगर आपको ऑलरेडी कॉर्नियल आर्टरी डिजीज़ है तो फिर उसके लिए ये है कि अगर माइल्ड डिजीज़ है, 30-40-50% ब्लॉकेज है, 70% से कम है, आपका दिल का पंप नॉर्मल है, तो किस तरह आपने उसको प्रिवेंट करना है। फिर भी मेडिकेशंस कुछ, जिसमें एस्प्रिन और कोलेस्ट्रॉल मेडिकेशन। कोलेस्ट्रॉल आपका गोल पिलाना, अगर आपको शुगर है, डायबिटीज़ है, तो उसका एग्रेसिव गुड कंट्रोल, और लाइफस्टाइल में आपका हेल्दी डाइट, जिस चिकनाई वाली चीज़ों का इस्तेमाल कम, मीठी चीज़ों का इस्तेमाल कम, रेगुलर एक्सरसाइज, यूजुअली 30 मिनट्स 40 मिनट्स ब्रिस्क वॉक, तेज़ वॉक, हफ्ते में कम से कम 5 दिन। वेट अगर आपका ज़्यादा है, वेट कम करना। और वेट कम करने के लिए अक्सर लोग सोचते हैं कि वेट हम हमारे 1 महीने में नॉर्मल वेट पे आ जाए, तो इट्स नॉट प्रैक्टिकल, इट्स नॉट पॉसिबल। सही। और ओबेसिटी कितनी बड़ी वजह है कि दिल की बीमारियां हो सकती हैं, इस पे हमने क्योंकि बात नहीं की, कंटिन्यू करेंगे। कॉलर ने में ज्वाइन किया, कॉल लेते हैं और जानते हैं कि क्या पूछना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन है हमारे साथ? जी मेरा नाम मुरीद हसन है जी। फरमाइएगा, क्या पूछना चाह रहे हैं? जी हम वाली मारिंदा से बोल रहे हैं, और मेरी एक सिस्टर है, उनकी एज अभी 52 साल है जी। ठीक है। उनको हम अपने कार्डियोलॉजिस्ट से दिखा रहे हैं सर, तो उनको 2021 में हार्ट अटैक हुआ था। अच्छा। तो उन्होंने जब एंजियोग्राफी की थी तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि इनकी 3 जगह पर ब्लॉकेज है वैन में, तो अभी भाई इसके बाईपास का सिस्टम मसला बनेगा, स्टंट नहीं डाल सकते। तो अभी 2-3 साल उन्होंने इलाज किया है, इलाज तो बेहतर हो रहा है, कोई किसी किस्म की तकलीफ नहीं है उनको। तो अभी हम पेशेंट को लेकर गए हैं तो उन्होंने कहा है कि अभी इसके 2 स्टंट डलेंगे।
डॉक्टर साहब कुछ एडवाइस करना चाहेंगे? अच्छा, कुछ पूछना चाह रहे हैं? उनको अभी भी अलामात हो रही हैं? नहीं सर, उनको अलामात कोई भी नहीं है। अभी साल हो गया, अभी हम डॉक्टर के पास नहीं गए, आज अभी जाना है। तो उन्होंने पिछली मरतबा गए तो उन्होंने कहा इनको तीन जगह पर बुला के जाना। पहले बाईपास कहा था जब पहली मरतबा उन्होंने एंजियोग्राफी की थी, तो उन्होंने कहा अभी नेक्स्ट आएंगे तो आपकी एंजियोग्राफी भी करेंगे और 2 स्टैंड डालेंगे। ठीक है, कितना चलती फिरती कितना है? क्योंकि कभी कभी अलामात इसलिए भी लोग भी कंप्लेन करते हैं ना कि एक्टिव नहीं होते। नहीं सर, वो चलने फिरने का सिस्टम नहीं है, थोड़ा उनको मोटापा भी है जी, और वो घर में जिस तरह सालन रहा रोटी जो काम करती है, इतने चलने फिरने का काम नहीं है जी। तो कभी कभी अलामात इसलिए भी नहीं होती ना कि लोग इतने एक्टिव नहीं होते, क्योंकि दिल के सिम्टम्स जो होते हैं ज्यादा एक्टिविटी के साथ होते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। डॉक्टर साहब से जानते हैं कि क्या सजेस्ट करेंगे इनकी बहन के हवाले। जी, तो इसमें देखिए, मुझे पहले तो थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन, आपका अगर इको आपका हुआ है, इकोकार्डियोग्राम जो है उसमें आपका दिल का पंप का फंक्शन नॉर्मल है, सही, और आपको कोई मसला नहीं है, और इनको इतनी अलामात जाहिर नहीं हो रही, तो अगर और स्टेबल डिजीज, अगर हार्ट अटैक नहीं है, तो दवाइयाँ इज वेरी रीजनेबल। अगर आपका दिल का पंप सही, आपको अलामात नहीं हो रही, क्योंकि देखिए स्टेंट क्या इंप्रूव करेगा, स्टेंट या बाईपास क्या इंप्रूव करेगा, अलामात इंप्रूव करेगा। हार्ट अटैक का सिचुएशन डिफरेंट है, अगर हार्ट अटैक नहीं है। इसके अलावा स्टेंट या बाईपास कुछ और इंप्रूव नहीं करेगा, उनको अलामात हो ही नहीं रही, उन्होंने एक्टिव होना ही नहीं है, तो इट इज रीजनेबल कि दवाइयों ही पे रहें। लेकिन जब तक मैं एंजियोग्राफी देखूं, हो सकता है ऐसी कोई वजह हो जिसकी वजह से उनको स्टेंट्स वगैरह रिकमेंड किए, क्योंकि एज भी ज्यादा है, हो सकता है कि वो उस तरह से एक्टिवली परफॉर्म ना कर पा रही हो, इसीलिए जिस तरह से आपने कहा कि अलामात जाहिर नहीं हो रही। तो डॉक्टर साहब कितना जरूरी है, तो आई डोंट वांट यू टू गेट मिसगाइडेड ना, तो अगर किसी ने कुछ रिकमेंड किए, देयर माइट बी सम रीजन, तो अगर आप चेकअप कराना जरूरी है। सही। डॉक्टर साहब, अब हम क्योंकि समराइज करें प्रोग्राम को, तो क्लोजिंग की जानिब जा रहे हैं। मैं चाहती हूँ कि आप अपने मैसेज के जरिए आवाम को ये गाइड करें कि कितना ज़रूरी है कि हम अपने रेगुलर चेकअप के ऊपर तो तवज्जो दें, साथ ही साथ उन तमाम चीज़ों को भी अपनाएं जो हमें डॉक्टर की जानिब से कहा जा रही हैं, बताई जा रही हैं, जिसमें स्मोकिंग को अवॉइड करना ये बहुत ज़रूरी है। मैं चाहूँगी कि आप इस पर जोर दें। जी बिल्कुल। देखिए, दिल की बीमारी इज अ लॉट अबाउट प्रिवेंशन। पहले तो उसको प्रिवेंट करना है, प्रिवेंट का तरीका, और आप लोग जो करेंगे आपके बच्चे भी वही फॉलो करेंगे, ठीक है। आपके घर में जिस तरह का खाना पकेगा, they will be used to that, हाँ, तो वही जब वो बड़े होंगे they are going to follow the same thing। तो एक तो ये प्रिवेंशन, ठीक है, और दिल की बीमारी एक बहुत हद तक प्रिवेंटेबल है, ठीक है। डाइट, एक्सरसाइज, वेट कंट्रोल, और इसके अलावा ऑब्वियसली बुरी हैबिट्स जैसे स्मोकिंग हो गई, अल्कोहल का इस्तेमाल, ड्रग यूज, जिसका भी अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे यूज काफी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है, तो उन चीजों को अवॉइड करना। स्मोकिंग, अगर मैं कहता हूँ, कोई मेरा पेशेंट कहता है कि उसने स्मोकिंग स्टॉप की है, तो मैं उसको कहता हूँ कि अपनी जिंदगी में तुमने सबसे मतलब अपनी हेल्थ के लिए सबसे बेस्ट चीज खुद बचाया, बड़ी अच्छी बात की, सबसे बेस्ट चीज स्मोकिंग। बेहद शुक्रिया अदा करना चाहेंगे आपका, आपसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। उम्मीद करते हैं कि नाज़रीन आपको भी हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।